बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सोनो न्यूज़ पर इलेक्शन ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। मैं हूँ सादिया अफजाल। आज सुबह से हम देख रहे हैं ये जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, जिसमें नेशनल असम्बली की 5 नशस्तों पर और सूबाई असम्बली की 16 नशस्तों पर आज पोलिंग हुई और 6 बजे के बाद से मीडिया गैर हतमी नताइज भी उनके जारी कर रहा है। वैसे अगर देखा जाए तो ज़िमनी इंतखाबात कोई बहुत सारे लोगों की नज़र में कोई ख़ास अहमियत तो रखते नहीं हैं, क्योंकि जब भी ज़िमनी इंतखाबात होते हैं तो कमो बेश वही रिजल्ट्स जो हैं वो नजर आ रहे होते हैं जो जनरल इलेक्शंस के होते हैं, या जो ट्रेंड ऑलरेडी सेट हो चुका होता है, या जिस जमात की हुकूमत बन गई होती है। लेकिन ये कोई हतमी रूल भी नहीं है। बहुत दफ़ा ऐसा भी हुआ है कि ज़िमनी इंतखाबात में वो शख्सियात या वो जमातें इलेक्शन जीती हैं जो कि जनरल इलेक्शन हार गए थे। अब अगर यहाँ पे भी देखा जाए तो अवाम को कितनी दिलचस्पी है, पहले तो वहाँ से आगाज़ करते हैं। हमने तो जनरल इंतखाबात जब हुए 8 फरवरी को, उसमें भी जो टर्न आउट देखा, हालांकि बहुत ज़्यादा हाइप थी, दो मुख्तलिफ नैरेटिव्स जो हैं वो चल रहे हैं। फिर उससे पहले पीडीएम की 16 महीने की हुकूमत भी थी, उसको भी सामने रखिए। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी एक जो उनका बयानिया था, जो उनका अपना नैरेटिव था, वो सामने थे। लेकिन उसके बावजूद भी फाफिन के मुताबिक जो हमारा टर्न आउट था इन इंतखाबात का, वो 47.6% था, यानी 50% से भी कम था। और अब ज़िमनी इंतखाबात में तो ऑब्वियसली वैसे ही अवाम कोई खातिर खा दिलचस्पी नहीं रख, इस पर भी बात करेंगे। और ये जो नताइज अब आ रहे हैं, क्या कोई ऐसा नतीजा भी है जो कि एक्सपेक्ट नहीं किया गया था? अदरवाइज तो कहा जाता है कि कोई बड़े सरप्राइजेस वैसे नहीं मिलते हैं, आवाम का रुझान जो है वो उसी जमात की तरफ होता है जो हुकूमत बना चुकी होती है। लेकिन बहरहाल इस पे तज्जिया जानेंगे। आज हमारे साथ हमारे सीनियर सहाफ़ी कॉलीग्स मौजूद हैं। हमारे साथ शहबाज मियाँ साहब लाहौर से मौजूद हैं, जो कि हमारे सोनो न्यूज़ के डायरेक्टर न्यूज़ भी हैं। नसरुल्लाह मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, और बड़े अरसे के बाद मेरी मुलाकात हो रही है पीजे मीर साहब से, जो इस वक्त हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। थोड़ी देर में मुझे बताया जा रहा है मुजाहिद बरेली साहब भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। नसरुल्लाह मलिक साहब, आप बताइएगा, क्या इन ज़िमनी इंतखाबात में ऐसा क्या नया था जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा तवज्जो जो है वो रही? और ख़ास तौर से ऑब्वियसली मीडिया तो वैसे ट्रांसमिशन करता ही है, लेकिन PMLN की इन 2 महीने में आखिर ऐसी क्या चीज़ें हो गई थी जो अवाम के लिए उनके मुखालिफ या उनके हक में जाने का ये पैमाना था कि ज़िमनी इंतखाबात तय करें? देखिए, बुनियादी बात तो ये है कि शायद मीडिया ने बहुत सारी चीजें हाईलाइट ज्यादा की हैं। ना हुकूमत की परफॉर्मेंस का जायजा 2 माह में लिया जा सकता है, ना उनकी नाकस कारकर्दगी पे कोई अवाम जो है वो बाहर निकल सकती है, इसलिए कि 2 माह की हुकूमत के ऊपर आप उसका जजमेंट कैसे कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जो मरियम नवाज पंजाब की वज़ीर आला हैं, उन्हें भारी अक्सरियत हासिल है। शहबाज शरीफ साहब के पास 200 से ऊपर वोट्स उनके पास हैं। तो ना हुकूमत बनने का कोई इम्कान है, ना हुकूमत जाने का कोई इम्कान है। इसलिए सियासी जमातों की दिलचस्पी उसमें कम हो जाती है। तीसरी चीज है तहरीक इंसाफ, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से इन इंतखाबात में हिस्सा ले रही थी, उसकी क़यादत। मैं पीजे मीर साहब आपकी जानिब, आप बताइए, इन ज़िमनी इंतखाबात को लेके 5 नेशनल असम्बली की नशस्तें हैं, 16 सूबाई असम्बली की नशस्तें हैं। इसमें वैसे तो अगर देखा जाए तो 2 अहम नशस्तें वो हैं जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने छोड़ी है या फिर वज़ीर आला पंजाब ने छोड़ी है। वहाँ पे भी अभी तक जो नताइज आ रहे हैं तो उसमें कुछ तब्दीली तो नज़र नहीं आ रही, या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल तो अभी तक वहाँ से जीतती नज़र नहीं आ रही। देखिए, हम इलेक्शंस की बात करते हैं, बट इलेक्शंस आप कोई भी ले लें, हमारे मुल्क के अंदर आपने पहले डायग्नोज करना है कि इलेक्शंस हैं या सिलेक्शंस हैं। हम सिलेक्शंस की करते हैं, इलेक्शंस की बात नहीं करते। जो पार्टी नीचे गिर रही होती है तो सब उस पर जंप कर जाते हैं, एंड देन दे वांट रिजल्ट्स। आप और मैं क्या चाहते हैं? जो मर्जी पार में आए, हम चाहते हैं कि डिलीवरी हो। हम चाहते हैं, अभी नसरुल्लाह ने बात की है कि भाई हम दो महीने में गवर्नमेंट को नहीं जज कर सकते, आई एग्री विद हिम। लेकिन कुछ इंडिकेटर्स भी तो होते हैं ना, जजमेंट तो आप नहीं कर सकते हो। कुछ इंडिकेटर्स भी तो होते हैं कि क्या आर वी मूविंग फॉरवर्ड, या एक स्टेलमेट में है, या एक अबेंस में है। ये इस चीज को हमने गेज करना है। इलेक्शन में जो मर्जी आ जाए, हम आज ये करेंगे बात, नहीं जी तहरीक इंसाफ को कुछ नहीं मिला, PML को नहीं मिला, PML वहां जीत गई, वहां हार गई। इट डजंट रजिस्टर। हमने जो बेसिक इस चीज को जो गेज करना है इस वक्त, जो हमारा मेन फ्रंट लाइन इशू है, दैट इज द डिलीवरेंस टू द पीपल ऑफ द कंट्री। वो नहीं है इस वक्त। वी आर नॉट डिलीवरिंग जो कि अवाम मांगती है।
वेदर ये पीटीआई पावर में आती, हु केयर्स, ये पीएमएल आती, हु केयर्स, पीपीपी आती, हु केयर्स। हम केयर करते हैं कि जो भी पावर में आए इलेक्शन जीते, अवाम के लिए कुछ करे, अवाम के लिए कुछ करे। अब उसके लिए इंडिकेटर कोई नजर नहीं आ रहा ना। आप बिल्कुल, हम मानते हैं कि भाई 4-5 दिन आपने 5 रुपए की कीमत पेट्रोल की बढ़ा दी, वो गंडेरी वाला, छाबड़ी वाला, वो कहता है जी मैंने भी बढ़ा दी। भाई तुमने क्यों बढ़ाई? नहीं जी, पीछे ट्रॉले का पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल का महंगा हो गया, हमें अब महंगा मिल रहा है। तो ये आपका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है, एवरीबॉडी इज कैशिंग इन। और उसके साथ साथ क्या है, जब आपने ये बढ़ाया, आपके जो सुपर स्टोर्स है पूरे पाकिस्तान में, इनकी कीमत भी बढ़ गई। नहीं जी, डॉलर उधर हो गया, डॉलर इधर हो गया। डॉलर जब कम होता है ये कीमतें क्यों नहीं कम करते? क्यों नहीं कम करते? बढ़ जाता है तो कीमत वहीं रखते हैं और उसके ऊपर ही जाते हैं। तो हमें इस वक्त चेक एंड बैलेंस की जरूरत है। ये चीजें होती रहेंगी, मुश्किलात आती रहेंगी, लेकिन हमने अपनी गवर्नेंस को सादिया ठीक कर रहा है। हमारी गवर्नेंस बहुत पुअर है। आपने कंज्यूमर प्रोटेक्शन करनी है, आपने ट्रेडिंग स्टैंडर्ड्स को देखना है, आपने लोगों की भलाई के लिए देखना है। आप देख लो, एक जगह पे राजा बाजार में क्या कीमत है और उसके बाद कैंट में क्या कीमत है, डिफेंस में क्या कीमत है, गुलबर्ग में क्या कीमत है, लियारी में क्या कीमत है, वहां डिफेंस की आप देख लो। हमने कोई मार्केट कंट्रोल तो है ही नहीं है ना। हम तो बात कर रहे हैं, गरीब होता जा रहा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। कह रहे हैं कि ये कोई फर्क नहीं पड़ता किसी की भी हुकूमत आए, लेकिन डिलीवर तो करे अवाम को। गवर्नेंस के इश्यूज हैं और हम हमेशा ही ये बात करते आए हैं कि अवाम की जो मुश्किलात हैं वो बढ़ती चली जाती हैं या उनका कोई भी कहीं पर भी रिलीफ उनको नहीं मिल पाता है। मुझे मुजाहिद बरेलवी साहब ये बताइए, अभी जनरल इलेक्शंस हुए, हमने देखा हुकूमतें भी बन गईं, जिस तरीके से भी धांधली के इल्जामात लगे, सब कुछ हुआ। ज़रा अवाम की बात कीजिएगा। उस वक्त ऑब्वियसली एक नैरेटिव था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी, वो कहते थे कि हमारे साथ जो हुआ है या हमारे लीडर के साथ जो कुछ हुआ है बिल्कुल गलत है और हमारे लोग 8 फरवरी को गुस्सा निकालेंगे और गुस्से का इजहार करेंगे। फिर साथ ही साथ PDM के जो 16 महीने थे उस पर भी लोगों को काफ़ी तशवीश थी। 16 महीने की परफॉर्मेंस को लेकर बहुत ज़्यादा बात की जाती थी, बट उस वक्त भी हमने वोटर टर्नआउट जो है वो 50% तक भी पहुंचते हुए नहीं देखा। तो ज़िमनी इंतखाबात में अवाम क्या चीज़ देखते हैं, क्या पैमाना होता है? अगर कोई बाहर निकल रहा है तो वो क्यों निकलेगा? उनकी नज़र में वो क्या अवामिल हैं जो कि उनको मजबूर करते हैं ज़िमनी इंतखाबात के लिए बाहर निकलने में? देखिए, एक तो सादिया, आप जब टर्नआउट की बात कर रही थी या अभी इलेक्शन की बात कर रही थी 8 फरवरी के, मेरे उस्ताद मोहतरम निसार उस्मानी साहब बहुत बड़े सहाफ़ी होते थे, वो कहते थे उस जगह की बात ना करो जहां तुमने विजिट ना किया हो। मैं कराची की बात करता हूँ। आप गौर कीजिए कि डॉक्टर फारूक सत्तार क्या उनसे भी कमतर दर्जे के यहाँ अरकान असम्बली 1,40,000 1,45,000 वोटों से जीतते थे। हत्ता कि नबील गबोल जो लियारी ताल्लुक था, जब MQM ज्वाइन की तो फेडरल बेरिया से 1,20,000 चीजें। आपको पता है कराची में जो 17 नशस्तें मिली हैं, फारूक सत्तार सिर्फ 22,000 वोटों से जीते। और 22,000 वोट में भी एक तो फॉर्म 5 किसी को भी नहीं पता था। अब तो बन कबाब वाले से लेकर ये जो पीछे जो हमारे चौकीदार और वो खानसामा है ना, घर के लोग, उन तक को भी फॉर्म 45 पता चल गया, मुझे भी नहीं पता था। कराची में जिस तरह इलेक्शन हुए, वो मैं सिंध की बात नहीं करता, वहाँ तो इलेक्शन होते ही नहीं है। जिस तरीके से, सॉरी टू से, मुझे PJMBN हमारे दोस्त हैं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ये कहते हुए कि जिस तरह 1977 में अजीम जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो 77 में अनअपोज कराया था, बदकिस्मती से पीपल्स पार्टी ने, नवाब शाह ने वही तारीख याद करी और मेरी बहुत ही मासूम छोटी सी जो 1.5 लाख 2 लाख वोट से जीतती आसफा को किस तरीके से अनअपोज कराया, ये तो आपके सामने की बात है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर गए, प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो बेचारे कैंडिडेट थे उठा के ले गए, क्या क्या नहीं करा। अभी ज़िमनी इलेक्शन में, अभी आपने इलेक्शन शुरू नहीं हुए तो आपने अब लाहौर की क्या खबर आई PB की कि एक आदमी खड़ा था कि फॉर्म 45 जो है वो पहले से दस्तखत करा लिए। अब पंजाब इलेक्शन कमीशन ये अभी इलेक्शन शुरू होने से 2 घंटे पहले साइन करा लिए। कैसरा इलाई वहां पर पता नहीं वो बेचारी जिसके शौहर को आपने रिहा नहीं करा। आप गौर कीजिए, अब ये इलेक्शन कराना है। परवेज इलाई मीर साहब जानते हैं, ऐसे आदमी को 25 बार रिहा करने के बाद 30वीं बार गिरफ्तार किया है। इसमें आप मुझसे पूछ रही हैं कि इलेक्शन पे तजिया करें, आवाम को क्या मिलेगा? इलेक्शन एक मजाक बन चुके हैं। इलेक्शन चोरी की, बलूचिस्तान का तो इलेक्शन पूरा ही, मैं थोड़ा बहुत वाकिफकार हूँ बलूचिस्तान में, कि इलेक्शन ही नहीं हुए वहाँ पर, लेकिन मैं आपको ये मजाक बन गया है और ये हर आदमी को पता है कि मैंडेट चोरी है। मैं लाहौर की बात नहीं कर रहा। परवेज मलिक हो सकता है उस नशिस्त पर आगे बिल्कुल दुरुस्त हों और नशिस्तों में पंजाब लीग में हों,
لیکن جو ابھی تک 8 فروری کی بات کا سنائی دے رہی ہے ابھی، اور ابھی آپ نے اس الیکشن کا دیکھا، کراچی کے بارے میں کہہ سکتا ہوں 90% سیٹوں میں ابھی، اور آپ کو علم اور دیکھیے اس کا نتیجہ کیا نکلا. اس کا نتیجہ یہ نکلا آخری بات کہ جب فیصل واڈا جس کی ایک نشست نہیں تھی، جب آ گئے وہ ایم کیو ایم کے امیدوار ہو گئے. ایم کیو ایم کے 2 سینیٹر ہو سکتے تھے، انہوں نے پورے 16 ووٹ ان کو دے دیے. ادھر سے پیل پارٹی نے بھی دے دیے، 21 ووٹ ان کے آ گئے. اس لیے جب انہوں نے جس طرح لی تھی، انہوں نے کہا جو ہمارا وقت آ گیا. ٹھیک ہے، دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کی بازگشت جو ہے وہ obviously ابھی بھی چل رہی ہے. یہ جو سیف ہاؤسز میں بیٹھے ہوئے یہ جو سیاسی منظر نامہ بتا رہے ہیں، ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا لیکن ایک چیز یہ جو میں نے ووٹر ٹرن آؤٹ بتایا 47.6%، یہ تو میں نے کوٹ بھی کیا فافنگ کو کہ یہ ان کا نمبر ہے، ان کی طرف سے obviously اسٹیٹسٹکس آئے کہ اتنا ٹرن آؤٹ تھا. اینی وے اس وقت بھی اس دن بھی بہت زیادہ لوگوں کو شکایات تھیں کہ شاید پروسیس جو ہے وہ بڑا سلو چل رہا ہے، پولنگ جو ہے وہ بڑی سلو چل رہی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ، مجھے بتائیے شہباز میاں صاحب کہ یہ جو ابھی بریلوی صاحب بات کر رہے ہیں، obviously یہ دھاندلی والے جو اعتراضات ہیں یہ تو کسی دور میں ختم ہوئے ہی نہیں ہیں. آپ اس کی انٹینسٹی پہ بات کر سکتے ہیں کہ بھائی اس دفعہ زیادہ ہو گئے یا پچھلی دفعہ زیادہ تھے یا اس دفعہ کم ہیں تو پچھلی دفعہ کم تھے، لیکن کون ہے جس نے نتائج کو تسلیم کیا ہے؟ پچھلے الیکشن میں کہا گیا کہ وہ RTS سسٹم بیٹھ گیا تھا، اس سے پہلے جو ہے مجھے یاد ہے وہ آروز کا الیکشن کہا تھا زرداری صاحب نے اس کو. تو کہاں کون سے نتائج تسلیم ہوئے ہیں؟ ہم تو آئی تھنک بہت عرصے سے یہ ڈیبیٹ کرتے ہیں، ہر انتخابات میں ڈیبیٹ کرتے ہیں، تو ابھی بھی اب وہی چیز ہمیں نظر آئے گی. لیکن اگر ایک مثال میں دوں، فی الحال اگین غیر سرکاری غیر حتمی نتائج PP158 مونس الہی جو کہ obviously اتنا تنقید کرتے رہے نہ صرف حکومت پر، نہ صرف ان جماعتوں پر، بلکہ اسٹیبلشمنٹ پر، وہ لیڈ کرتے ہوئے یہاں سے دکھائی دے رہے ہیں. تو وہ جو نیریٹو تھا کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، تو پھر ضمنی انتخابات میں وہاں پر جہاں PMLN کی حکومت ہے وہاں سے کیسے جیت رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی وہ مکمل نتیجہ نہیں آیا. ہاں میں نے اسی لیے کہا غیر سرکاری لیڈ کرتے ہیں. ہاں جی بالکل، ابھی تک کے جو نتائج ہیں اس کے مطابق وہ آگے ہے. تو جہاں تک بات ہے کہ سیاسی جماعتیں کبھی نتائج تسلیم نہیں کرتی. آپ نے 2013 کے الیکشن کی بات کی، RO کا الیکشن کہا گیا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے صرف، اور پھر اس کے بعد PTI کی طرف سے بھی ایسا ہی ہوا. 2018 میں جو PTI کی حکومت بنی لیکن انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا کہ الیکشن فیئر اینڈ فری نہیں ہوا. مگر 2024 کا الیکشن اس حوالے سے بڑا منفرد ہے، 8 فروری کا الیکشن، کہ اس میں تمام سیاسی جماعتیں باشمول وہ تمام سیاسی جماعتیں جو جیتی ہیں اور حکومتوں کا حصہ ہیں، چاہے وہ PTI ہے، چاہے مسلم لیگ نواز ہے، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے، چاہے JUI فے ہے، یہ تمام جو ہیں جماعتیں یہ دھاندلی کا الزام لگا رہی ہیں. جو میاں نواز شریف ہیں، مسلم لیگ نواز کے قائد، انہوں نے بھی الزام لگایا کہ دھاندلی ہوئی جس حلقے سے وہ منصیرہ سے الیکشن لڑ رہے تھے. اس حوالے سے یہ الیکشن مختلف ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اس پہ الزام عائد کر رہی ہیں. اب 8 فروری کے بعد پھر اب آج جو 21 اپریل کو جو الیکشن ہو رہا ہے، تو کیا یہ اس کا تسلسل ہے؟ تو یہ بالکل اسی کا تسلسل ہے. آج بھی موبائل سروس آپ کی بند ہے، آپ کا انٹرنیٹ جو ہے وہ بند ہے جہاں پہ الیکشن ہو رہا ہے جن شہروں میں. تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ 8 فروری کو تو نگران حکومت تھی، وہ کسی کا جواب دہ نہیں تھی، اور بڑے پیمانے پہ اچانک پتہ فیصلہ ہوتا ہے کہ جو یہ انٹرنیٹ اور موبائل بند ہوگا، کوئی بڑی اسٹریٹجی شاید کہیں بنی تھی، یہ کہا گیا. لیکن اب تو ذمہ دار حکومت ہے، اب تو خود کو منتخب کہنے والے جو لوگ ہیں وہ حکمران ہیں. تو ان کی گورننس کیا ہے؟ کیا دہشت گردی کا خطرہ صرف پولنگ ڈے پہ ہوتا ہے؟ پہلے تو یہ بات ڈیسائیڈ کر لے. پاکستان کے اندر جتنے دہشت گردی کے بڑے واقعات ہوئے ہیں وہ پولنگ ڈے پہ نہیں ہوئے. تو اس کا کیا مطلب ہے باقی 365 دن جو ہوتے ہیں ان پہ بھی موبائل سروسز بند کر دی جائیں؟ کیا یہ مسئلے کا حل ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ 2 سے 2.5 ماہ ہو گئے ہیں آپ کا جو ٹویٹر ایکس ہے وہ آپ نے بند کیا ہوا ہے. تو رائٹ ٹو انفارمیشن جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ اس جمہوریت کے اندر اس 8 فروری کے الیکشن کے بعد بھی وہ نہیں ملتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. آج کی بات کریں تو لاہور کی بات کریں یا پنجاب کے باقی شہروں کی بات کریں تو میڈیا کو اتنی ایکسیس بھی نہیں دی گئی جتنی 8 فروری کو دی گئی تھی. بہت ساری کمپلینٹس آئی ہیں اور کہ پولنگ اسٹیشن تک میڈیا پرسن کو کوئی اکیلا رپورٹر جاتا تھا تو اس کو جو ہے نا وہاں پہ کہتے تھے آپ اندر نہیں آ سکتے. 3-4 رپورٹر مختلف ٹی وی چینل اخبارات کے اکٹھے ہو کے جاتے تھے تو پھر ان کو اندر جانے دیا جاتا تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو RO آفس ہیں وہاں سے تقریباً 1 کلومیٹر دور کر دیا گیا میڈیا کو تمام کو.
तो ये आप जो देख सकते हैं कि कितना जो मीडिया को एक्सेस दी जा रही है, जो माजी में बहुत बेहतर हुआ करती थी। ये मसाइल, ये मामलात भी हैं जो उंगलियां उठाते हैं और शकुक व शुबहात की तरफ लेके जाती हैं चीज़ें कि ये क्यों ऐसा हो रहा है। जहां तक नताइज का है कि कोई ऐसा सरप्राइज मिल जाए तो शायद 1 या 2 सीटों पे ऐसा हो कि जो गैर मतवक़े तौर पर सामने आए। अदरवाइज वही नताइज हैं जिनका ख्याल किया जा रहा है जो जिसकी सीट है उसी के पास रहेगी। इसी वजह से शायद जो PTI जो अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम से इलेक्शन लड़ रही है, वो अपने वोटर को उस तरह मोटिवेट नहीं कर सकी और वो उतनी कोशिश भी नहीं की गई। खासतौर पे अगर मैं बात करूं पंजाब के लाहौर के अंदर कोई इतने बड़े जलसे करने की कोशिश नहीं की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि वो अपने वोटर को जिस तरह जो स्ट्रेटजी उन्होंने 8 फरवरी को रखी थी वो भी और को भी बिल्कुल ठीक है। और PMLN का भी अगर देखा जाए तो चलें, एक तो वजीर आजम हैं, वजीर आला हैं या जिनके पास ओहदे हैं वो तो नहीं कर सकते थे, लेकिन वो तमाम लोग जिनके पास ओहदे नहीं हैं उनकी तरफ से भी कोई कैंपेन खास नहीं की गई है। खुद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है। बट एनीवे PJ मीर साहब, ये जो अभी हम धांधली की बात कर रहे हैं और ये जो इल्ज़ामात लगते हैं, ये शिकायत जिस तरीके से पहले भी रही हैं, मिसाल के तौर पर हमने तो खुद देखा भी है खान साहब का धरना जो 126 दिन हुआ और वो 4 हलके खोलने का मुतालबा था। जुडिशल कमीशन भी बना, उसका नतीजा क्या आया कि मुबय्यन वो मुनज़्ज़म धांधली तो नहीं है, ऑर्गेनाइज्ड रिगिंग तो उसको नहीं करार दिया गया, लेकिन उन्होंने कहा इरेगुलरिटीज़ जो हैं वो उस हद तक नज़र आई हैं। सो ये भी तो है ना, उस वक्त PMLN की क्या शिकायत थी, वो कहते थे कि जी हमारे लोगों को उठा लिया जाता है, हमारे लोग टिकट लेके जमा कराने जाते हैं तो उनको टिकट नहीं जमा कराने दिया जाता, उनको कहा जाता है आज़ाद हैसियत में लड़ो। तो हर दौर में जहां हवा का रुख होता है हर जमात के साथ ये चीज होती आई है, तो इसका कहीं पर खात्मा भी मुमकिन है? हमारे मुल्क में नहीं है। हम जी आप थेरीज आप कर दें, हमारे मुल्क में उसी वक्त इसका खात्मा होगा जब हमारे पड़ोसियों के साथ रिलेशंस ठीक हो जाएंगे। अफगानिस्तान ले लो, हिंदुस्तान ले लो, और साथ साथ जब हमारे पास एक ईमानदार हुकूमत आएगी तब आपका ये सवाल है, उस वक्त इसकी वैलिडिटी 100% होगी। जब आपके पास टेंटेड पेंटेड लीडरशिप आएगी तो आपका क्या ख्याल है? हम तो पाकिस्तान में उनकी तारीफें कर देंगे, शायद तनकीद भी कर देंगे, लेकिन बाहर वाले आपको बड़ा क्रिटिकली जज करते हैं, बहुत क्रिटिकली जज करते हैं। आपको पैसे देने वाले भी, आपके साथ ट्रेड करने वाले भी, और पर्टिकुलरली आफ्टर रेकॉर्डिंग जो हुआ है तो आपको जो यहाँ इन्वेस्ट करने वाले हैं वो बहुत कम है। आपने मार्केट कॉन्फिडेंस लेके आना है, तो मार्केट कॉन्फिडेंस आप कैसे लेके आएंगे? ये डिपेंड करता है कि नवाज शरीफ, अब हम नवाज शरीफ की जो बात करते हैं, नवाज शरीफ इज द डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ये कोई गलत फहमी में मत रहे, वो वजीर आजम है, ठीक है, बिल्कुल नहीं इलेक्ट हुए, ये साइड पे हैं, बट ही कमांड्स द पाकिस्तान मुस्लिम एंड। अब बात आती है कि उनकी प्रेजेंस की, अब फिजिकल प्रेजेंस हो या ना हो, आई थिंक दैट डजंट रियली मैटर। तो अब ये मियां साहब जो करते हैं पीछे, मैं समझता हूँ कि इनकी क्या टीम है, इनको कौन एडवाइस दे रहा है, पाकिस्तान को और आगे कौन लेके जाए। आज सादिया आप SIC को ले लो, ये क्यों एक बेहतर काम की तरफ जा रही है? क्योंकि इसके ऊपर एक मॉनिटर बैठा हुआ है। वो अगर मॉनिटर ना हो तो बिल्ली ये काम आगे नहीं कर सकते, क्योंकि इन्होंने भी मॉनिटर क्यों रखा हुआ है कि अगर ये फेल होते हैं तो मॉनिटर को भी साथ नीचे लेके जाएंगे। ये डबल डक, ठीक, तो गुड पॉइंट। इस डबल डक को आपने बड़ा केयरफुल एग्जामिन करना है। ये काम होगा, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, बट इट विल टेक टाइम, बट वी नीड इंडिकेट कि ये कब होगा। ठीक है। अच्छा, ये मुझे बताइए बरेलवी साहब, ये अभी हम नवाज शरीफ साहब का जिक्र कर ही रहे थे, इस बार कुछ और हुआ ना हुआ, लेकिन नवाज शरीफ साहब जो कि PMLN यकीन के साथ बताती थी कि वो बन जाएंगे वजीर आजम, वो नहीं हो सका, उनके भाई ज़रूर बन गए। लेकिन अभी पिछले दिनों इरफान सिद्दीकी साहब ने खबर दी कि हम गौर कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब को पार्टी का सदर बना दिया जाए, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम हैं, ऑब्वियसली वो सदारत नहीं संभाल सकते हैं, वो वहाँ पर बिजी हैं। गो के नवाज शरीफ साहब को पहले ताहयात कायद बना दिया गया था। अब नवाज शरीफ साहब इस वक्त क्या सोच रहे हैं? क्योंकि पिछले दिनों उनके एक तहरीक चलाने की बात भी हुई, और वो तहरीक जस्टिस के लिए थी, आइन के लिए थी, इंसाफ के लिए थी, जिसमें कहा गया कि वो लॉयर्स के साथ एक तहरीक शुरू करेंगे। अगर ऐसा है इस वक्त जब उनके भाई वजीर आजम हैं, उनकी बेटी एक सूबे की वजीर आला हैं, तो ये सोच कैसे आई? देखिए, एक तो
سعدیہ ماشاءاللہ اب آپ خاصی بلکہ بہت زیادہ سینئر اور سیزنڈ اینکر ہیں اور جرنلسٹ بھی ہیں، اور آپ نے جلسے جلوس بھی دیکھے ہوں گے۔ میاں صاحب جس طرح آئے تھے نا، اور جو لاہور میں جلسہ ہوا، ایک تو خیر اس طرح کبھی جلسہ نہیں ہوتا تھا کہ باقاعدہ لوگوں کو بٹھایا گیا کہ سرگودا والے یہاں بیٹھے ہیں، لدھیانے ادھر والے ادھر بیٹھے ہیں، گجرات والے یہاں والے، سب کو بتانا تھا کہ جی 5,000 بندوں دکھانا ہے۔ اور اس جلسے میں میاں صاحب کو پتہ چل گیا کہ یہ لاہور نواز شریف کا لاہور نہیں ہے، یہ بدل چکا ہے۔ کس کا ہے؟ یعنی وہ ان کے بھائی تک ہو گیا ہے۔ اور وہ ان کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ حادثے سے خاموش رہے، چہرے پہ ایک پشمردگی، ایک مایوسی تھی۔ اور پھر انہوں نے جو کچھ نتیجہ ہوا آپ نے دیکھا کہ ایبٹ آباد جو گڑھ ہوتا تھا وہاں ہارے ہی نہیں، بلکہ اس کے بعد میاں صاحب نے، کیونکہ ان کا کہنا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو الیکشن رولز کی اس سے بڑی خلاف ورزی ہو ہی نہیں سکتی تھی کہ پاکستان کے تمام اخباروں میں فرنٹ پیج پر پوری صرف لا رہ گئی تھی۔ ایک تو آپ اپنا میڈیا کو غور کیجئے، یہ آ گیا ہے میڈیا، صرف لا رہ گئی تھی، اوپر اشتہار تھا وزیر اعظم نواز شریف۔ اتنا یقین تھا 24 گھنٹے پہلے تک۔ اور کیا ہوا؟ اور ان کا خیال تھا کہ 2/3 اکثریت آئے گی، اور پھر انہوں نے کہہ بھی دیا کہ کیونکہ سادہ اکثریت نہیں ہے۔ اور ایک اچھی بات مجھے لگی میاں صاحب کی یہ کہ انہوں نے سادہ اکثریت یعنی 5 ووٹ ادھر سے لو، 8 ووٹ ادھر سے لو، خرید و فروخت کو چھوڑ کر انہوں نے سرنڈر کر دیا کہ لوگوں نے اعتماد کا نہیں کیا، اور پھر باقی آگے آپ کی تاریخ ہے۔ اور اب میاں صاحب کو یہ نظر آتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سوری ٹو سے میں پھر بہت گارڈڈ لفظ استعمال کروں گا کہ جو میاں صاحب کا بیانیہ 2017 میں تھا یا اس سے پہلے تھا، یعنی ابھی پڑوسیوں سے دوستی، اسٹیبلشمنٹ کا رول، وہ اس پر قائم رہے۔ اور یہ آپ کو بھی علم ہے کہ وہ ان کی یادداشت محفوظ رہتا ہے ہمیشہ، جو اس ملک کے مقتدر حلقے ہیں جس طرح عمران خان کے حوالے سے۔ تو آپ جو آج میاں صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، یہ بات اب بظاہر لگ رہی ہے، شاید 2-4 دن میں خبر بھی آنے لگی تھی، صدر تو چھوڑیے شاید وہ لندن واپس نہ چلے جائیں، اور ضرورت بھی ہے کیونکہ ان کی صحت ابھی اچھی نہیں ہے اس وقت نظر آ رہا ہے۔ تو سوری ٹو سے میں کہیں دعویٰ کرنے کا اختیار نہیں ہے، کہ مجھے لگتا ہے کہ اب پاکستانی سیاست میں پاکستان کے سب سے متحرک سینئر جنہوں نے بڑی قربانیاں دیں، بڑے نواز شریف کا کردار آپ سمجھیں کہ تقریباً اختتام کے قریب ہے۔ یقینی طور پر میاں شہباز شریف زیادہ آرٹیکولیٹ ہیں، ان کی بیٹی زیادہ ایک مقبولیت لوگوں میں رکھتی ہیں، اب ان کا دور شروع ہو گیا ہے۔ ایسے ہی اب کہ یہ بلاول اور آصفہ کا دور ہے، اچھا یہ ویسے بڑے عرصے سے بات کی جاتی تھی، بہت لیکن آپ نے دیکھا کہ 11 منٹ کی تقریر کے بعد کہ یہ دو سیاسی خاندان جو ہیں، جس طرح سے آپ نے نام لیا بلاول کا، آصفہ کا، اگر یہ اس وقت ہی اپنی اگلی جنریشن کو آگے کرتے، یا اب صرف ان دونوں خاندانوں سے ہٹ کے بھی ہمارے پاس بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جو اب ہمیں سیاست میں نظر آتے ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، ان کو موقع ملنا چاہیے۔ دیکھیں یہ پوری سی سیاست اب کون سا شعبہ ہے، تو میڈیا میں آ گیا ہے، تجارت میں آ گیا ہے، سیاست میں آ گیا ہے، یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ یعنی خان صاحب ایک دوسرے طریقے سے کرتے ہیں، تحریک انصاف میں کون سا ان کو دوست نوازی کا تھا، کیونکہ جو لوگ ان کے پشاوری چپل فوراً اٹھاتے تھے ان کو گورنر لگا دیتے تھے، یہ تو وہ ان کا دوسرے کا انداز تھا۔ اگر ان کی اولاد اگر وہ نہیں تھی، آپ کو علم ہے میں کس کے بارے میں کر رہا ہوں، تو انہوں نے دوسرے اعتبار سے دوست نوازی ثبوت دی۔ انہوں نے بھی کوئی نئی، یعنی جو ایک ینگ ڈائنامک لوگ تھے، نہ انہیں منسٹر بنایا نہ گورنر بنایا، اور سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ پریس کانفرنس کرنے والے وہی لوگ تھے اس وقت، حالانکہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اس وقت حالانکہ بہت ایسے لوگ تھے جو شروع سے تھے خان صاحب کے ساتھ میں۔ مجھے ایک دم آپ نے ذکر کیا تو مجھے ایک دم نام یاد آیا عمر سرفراز چیمہ کا، جو شروع سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے، اور جب حکومت بنی تھی تو ان کو پوچھا بھی نہیں گیا تھا۔ تمام وہ لوگ جو کہ شاید کچھ عرصہ پہلے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر کے آئے تھے، ان کو سب نواز دیا گیا تھا۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن جاری رکھیں گے، اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک۔ نصر اللہ ملک صاحب فائنلی ہمیں دوبارہ جوائن کر چکے ہیں۔ نصر اللہ ملک صاحب، یہ آپ نے آغاز کیا تھا، ایک ہی جملہ بولا تھا اور لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی، وہ کہتے ہیں اور لائن کٹ گئی،
میں نے کچھ نہیں کیا، یہ بریلوی صاحب نے کراچی میں بیٹھے ہوئے کچھ کیا ہو تو مجھے نہیں پتا. مجھے یہ بتائیے کہ ابھی ہم انتخابات کی بات کر رہے ہیں. ضمنی الیکشنز آج ہم اوبیسلی دیکھ رہے ہیں، نتائج بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں، بٹ جو بات ایک نیریٹو دونوں طرف سے بنایا گیا، نیریٹو تو نہ کہیں، نیریٹو تو پی ٹی آئی کا چلن تھا، لیکن پی ڈی ایم کی 16 مہینے کی پرفارمنس تھی جس پہ خود ان کے لوگ ناراض ہو گئے. شاید خاقان عباسی ناراض ہو گئے، محمد زبیر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس آ ہی گیا تھا تو ان کو فوری الیکشن اناؤنس کر دینے چاہیے تھے، پولیٹیکل کاسٹ ہمیں نہ پے کرنی پڑتی. وہ چیزیں ہم نے پھر دیکھی. اگر اس وقت پاکستان مسلم نواز کی حکومت، ویسے تو وہ خود بتاتے ہیں کہ بڑے مشکل حالات ہیں، لیکن واقعی کچھ نہ کچھ ڈیلیور کر جاتے ہیں، عوام کو کوئی فائدہ دے جاتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارا دھاندلی کا نیریٹو، یہ سارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے کا نیریٹو، یہ سب ختم ہو جائے گا پی ٹی آئی نے جو بنایا، سنی اتحاد کونسل نے جو بنایا؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کے نیریٹو میں دو بڑی بنیادی چیزیں تھیں جو اس الیکشن میں بھی یا 2024 8 فروری کی جو الیکشن ہے اس میں بھی تھی. عمران خان صاحب ایک مظلوم سیاستدان کے طور پہ انتخابی میدان کے اندر ان کی پارٹی موجود تھی. ان کی پارٹی کے خلاف کریک ڈاؤن تھا پورے ملک کے اندر، اور مظلومیت کا ووٹ پاکستان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ کو بھی اس بات کا بخوبی اندازہ، آپ نے مختلف حلقوں کے الیکشن دیکھے ہیں، جا کے رپورٹنگ کی ہے. مجاہد بریلوی صاحب نے ہمیشہ الیکشنوں کو بڑے قریب سے دیکھا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ووٹ بینک آپ کا اضافہ کرتا ہے جب آپ مظلوم بنے ہوتے ہیں. نواز شریف صاحب مظلوم تھے، ان کا ووٹ بینک میں اضافہ تھا. پھر عمران خان صاحب کو جو سزائیں ہوئی، توقع نہیں کی جا رہی تھی ان کے کارکنوں کی طرف سے کہ اتنی کوئکلی سزائیں ہو سکتی ہیں، اور وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ جھوٹے مقدمے ہیں، خان صاحب کو پھنسایا جا رہا ہے. خان صاحب کا اقتدار بھی چھینا گیا ان سے، عدم اعتماد کی تحریک بھی امریکہ کے کہنے پہ لائی گئی. پھر اب آج کل کسی اور کا نام وہ ملک استعمال کرتے ہیں. تو یہ بیانیہ طاقتور تھا، یہ پاپولرٹی تھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے. لیکن یہ بیانیہ آپ کو اگر اقتدار میں نہیں لا سکتا اور اس کے بعد آپ الیکشن ہار جاتے ہیں، ہروا دیے جاتے ہیں، یا آپ جیتنے میں کامیاب نہیں ہوتے، تو اگلی آنے والی حکومت کے پاس 5 سال اس وقت تک ہوتے ہیں جب تک کہ آپ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہو کہ اس حکومت کو گرانے کے لیے آپ کو کندھا فراہم نہیں کرتی. سیاسی جماعتیں پاکستان میں حکومتیں گرانے میں کبھی کامیاب نہیں ہوئی. سیاسی جماعتیں تبھی کامیاب ہوئی ہیں جب ان کو کندھا ملا ہے، ان کو سپورٹ ملی ہے تو اس کو حکومت کو گرا سکے ہیں. پی ایم ایل این کے پاس ایک ایج بارل ہے، اس کو ہم تسلیم کریں نہ کریں، سوشل میڈیا کی تنقید کو اب سائڈ پہ رکھ دیں. میاں نواز شریف کے بعد اگر کوئی کرزما پارٹی کے اندر ہے، یا پارٹی کا ووٹ بینک بڑھا سکتی ہیں، یا اپنا ووٹ بینک واپس لا سکتی ہیں، یا کراؤڈ پولر کے طور پہ ہیں، تو وہ مریم نواز ہے. اب مریم نواز کے پاس پنجاب کی حکومت ہے. پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے، اور پنجاب کے اندر اگر آپ ڈیولپمنٹ کر جاتے ہیں، اپنے بیانیے کو بہتر کر لیتے ہیں، اور ان پاکٹس میں جہاں یہ 2-3 پاکٹس کا الیکشن ہوا ہے نا، آپ فیصلہ آباد ڈویژن ہار گئے، آپ گوجرانوالہ ڈویژن میں آپ کے لیے مشکلات تھی، پنڈی ڈویژن میں آپ کے لیے مشکلات تھی. یہ 2-3 ڈویژن میں اگر آپ اپنی مشکلات پر قابو پا لیتے ہیں تو پنجاب میں اگین پی ایم ایل این ایک بڑی پارٹی یا بڑی طاقت بن کر ابھر سکتی ہے. اب پی ایم ایل این کا ٹارگٹ بھی یہی ہے. یہی میاں نواز شریف چاہتے تھے. میاں نواز شریف صاحب کا ٹارگٹ بھی یہ تھا کہ اگر میں وزیر اعظم نہیں بن پاتا تو میری بیٹی پارٹی کی بھی جانشین بن جائے اور حکومتی عہدے پہ بھی چلی جائے. اور حکومتی عہدہ پنجاب کی وزارت عدالت سے بڑا کوئی عہدہ ہو نہیں سکتا تھا، کیونکہ اگلے الیکشن میں جب وہ میدان میں جائیں گی تو وہ اپنی اس پرفارمنس کو یا اپنی اس پاپولیرٹی کو لے کے اپنے مخالفین کے سامنے آ سکتی ہیں کہ میں نے یہ ڈیلیور کیا، میں نے پارٹی کو مضبوط کیا، میں نے ووٹ بینک اپنا واپس لے آئی، اور میں اب وزارت عظمیٰ کی امیدوار ہوں. تو میرے خیال میں اسٹریٹجی ان کی ٹھیک ہے. کتنی کامیاب ہوتی ہیں یہ وقت بتائے گا. البتہ صلاحیت کی بات کہنا یا یہ کہنا کہ وہ چیزیں بہتر کر سکتی ہیں، ہاں ان کے اندر یہ، جس طرح عمران خان صاحب ہارڈ ورکر تھے، عمران خان صاحب پارٹی کو پاپولر کر سکتے تھے، اسی طریقے سے آپ سندھ میں اگر پیپلز پارٹی کو دیکھیں، بلاول ہوں یا آصفہ ہوں یا مراد علی شاہ صاحب ہوں، کیپیسٹی موجود ہے. کیپیسٹی کو اگر آپ انہانس کرنے کے لیے آپ توجہ دیں، محنت کریں تو آپ جگہ بنا سکتے ہیں. پی ٹی آئی کے لیے المیہ یہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کی آفٹر عمران خان جو لیڈرشپ ہے وہ ایک بڑا مسئلہ ہے. چودھری پرویز صاحب دعوے دار ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب دعوے دار ہیں. لڑائی ہوئی ابھی بھی ہمیں بہت گروپنگ نظر آتی ہے. وہ شیر افضل مروت صاحب اٹھتے ہیں ایک بات کرتے ہیں، بیرسٹر گوہر ایک بات کرتے ہیں، اسد کیسر ایک اور بات کرتے ہیں، تو وہ تو ابھی بھی نظر آ رہا ہے. اور ہم کسی اس بات کو بے شک ہم اس کو کوئی پازیٹیو سینس میں نہیں لیتے، مجاہد بریلوی صاحب بھی اتفاق کریں گے، لیکن پاکستان کی سیاست کی بدقسمتی ہے کہ یہاں ہمارا ووٹر، ہمارا سپورٹر، ہمارا کارکن موروثیت کی سیاست کو پسند کرتا ہے. پارٹی کے اندر کسی اور لیڈرشپ کو ابھرنے ووٹر بھی نہیں دیتا. وہ بھی کہتا ہے کہ میاں صاحب کی بیٹی کے پاس ہو، وہ بھی کہتا ہے ووٹر نے شاید دیکھا ہی یہ فار ڈیکیڈز اینڈ ڈیکیڈز کہ وہ اتنا اس کا عادی ہو چکا ہے.
या अगर लीडरशिप खुद नए लोगों को मौका देती तो एक और बात थी। नवाज शरीफ साहब ने लगाया है ना, वो शायद खाकान अब्बासी वजीर आजम बने थे, ये पहले हो जाते उनके अपने लोग उनके साथ लड़ना शुरू हो जाते हैं। हमारा मसला ये कि हम किसी बड़े खानदान बड़े आदमी को तो पैरवी करते हैं, लेकिन किसी निचले दर्जे का कारकुन को अगर कोई बड़ा ओहदा मिल जाए, उसके अपने मुखालफिन बहुत ज्यादा होते हैं, वो अपनी जड़ें काटना शुरू कर देते हैं। इसलिए मियां शहबाज शरीफ साहब की बात मानने को तैयार हो जाएंगे, लेकिन अगर आप राना सनाउल्लाह साहब को वज़ीर आज़म बना देंगे तो अंदर से जड़ें काटने लोग शुरू हो जाएंगे कि भाई ये हमारे साथ था, ये कैसे आगे निकल गया। ये अलमिया हमारी सियासत तो बिल्कुल उनके अपनी जमात के लोग ही नहीं मानेंगे। मुझे ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शहबाज मियां साहब, ये जो अभी हम बात कर रहे हैं कि क्या ये हुकूमत अगर डिलीवर कर देती है तो उनके खिलाफ जो एक नैरेटिव बनाया गया या जितनी भी चीज़ें हैं या जो भी तनकीद है वो कम होगी या ख़त्म होगी। अभी ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नताइज आ रहे हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रादर जो नताइज आ रहे हैं, कोई ऐसे तो नहीं है कि आज के नताइज के बाद यानी 21 नशस्तों के रिजल्ट्स के बाद कोई मेक और ब्रेक वाली सिचुएशन हो जाएगी या हुकूमतें गिर जाएंगी या हुकूमतें तब्दील हो जाएंगी या PTI को मौका मिल जाएगा, लेकिन नताइज यही रहते हैं और इसी तरीके से हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि उन्होंने परवाह भी नहीं की, उनको ज़रूरत भी नहीं थी कि वो कैंपेन भी करते ज़िमनी इंतखाबात की। जो इसके बाद की तहरीक है जिसमें 6 जमातें शामिल हैं, जो हुकूमत मुखालिफ तहरीक है, पेशीन से उसका उन्होंने आगाज़ किया, आपको लगता है कि उसमें कोई जान है या वो हुकूमत के लिए कोई ख़तरा या किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है? क्योंकि वो रिलाय इस वक्त कर रहे हैं कि लॉयर्स हमारे साथ निकलेंगे और अवाम हमारे साथ निकलेगी। अवाम कब? जब IMF का ये मुआहदा हो जाएगा, बजट आ जाएगा, इतनी महंगाई होगी, अवाम तंग होगी और हमारी तहरीक का हिस्सा बन जाएगी। अच्छा देखिए कि ये जो बात की जा रही है कि इस वक्त बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की हुकूमत बन गई है, मियां शहबाज शरीफ की भी, और जिनके पास जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी, लेकिन अब वो 200 प्लस उनका नंबर चला गया कौमी असम्बली में भी। इसी तरह अगर पंजाब की बात करें तो वहाँ मरियम नवाज भी, उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि उनकी हुकूमत को चैलेंज कर सके। ये नंबर की हद तक, ऐवान की हद तक ये बात दुरुस्त है, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अगर माजी करीब में चले जाएं तो गुज़िश्ता साल 9 मई के वाक़यात के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हुआ, उसके बाद अगर 1 साल पहले के तबसरे तज़िये हम देखें कि जो जनरल इलेक्शन के हवाले से थे वो क्या थे कि ये पार्टी तितर बितर हो जाएगी और इसको जो जिस तरह, क्योंकि ये वो लोग नहीं हैं जो कोई तशद्दुद बर्दाश्त कर सके या सख्तियां बर्दाश्त कर सकेंगे, और लोग वोट देने के लिए भी नहीं निकलेंगे क्योंकि वो डर गए हैं 9 मई के वाक़यात के बाद जो कुछ हुआ उनके साथ। तो उसके बाद फिर ये लोग खामोश हो जाएंगे। लेकिन 8 फरवरी को ये सबको मुख्तलिफ हुआ कि वोट किसको पड़े, सीटें किसकी ज्यादा थी, वो बहरहाल वो साबित कर दिया कि PTI ने कि किन की ज्यादा थी। उसके बाद मैनेजमेंट कैसी हुई कि हुकूमत किसने बनाई, वो पाकिस्तान के अंदर एक अलग है कि सीटें किसके पास ज्यादा हैं, लेकिन कब सीटों वाले पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें बनाते रहे हैं। एक गलती कह लें या बहरहाल उनकी स्ट्रेटजी है, लेकिन मैं जो ज़ाती तौर पे समझता हूँ जो मौका था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 8 फरवरी के बाद, जो पीपल्स पार्टी की तरफ से उनको एक ऑफर थी कि मिलकर हुकूमत बनाने की, लेकिन उसमें जो बानी PTI जो है वो उस पर राजी नहीं थे कि उनका बयानिया ये है कि नहीं, हमने नहीं इनके साथ मिलकर बनानी। और जहां तक अब ये बात ये है कि कोई डिलीवर कर जाएंगे और उसके बाद फिर PTI का शायद बयानिया खत्म हो जाएगा। इसमें मैं साथिया सिर्फ 2 बातें आपसे शेयर करूंगा। एक तो PTI का जो बयानिया है वो लोगों के जहनों में ये बात वो बावर करा चुके हैं अपने वोटर सपोर्टर के अंदर कि जो गवर्नेंस है, जो डिलीवरी है, जो कोई तरक्याती मंसूबे हैं, ये कोई आप पे एहसान नहीं होता, ये आपका राइट होता है, ये आपकी ज़रूरत होती है। ये वो बावर करवा चुके हैं अपने वोटर सपोर्टर को कि ये कोई पार्टी ABC आप पे अगर करती है तो कोई एहसान नहीं करेगी, ठीक है। लेकिन जो बुनियादी बयानिया का फ़र्क है, जो मलिक साहब ने भी जिस तरह कहा कि जो मजलूमियत है, वो मजलूमियत का वोट जो बात कर रहे हैं वो यकीनी तौर पर वो जो एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ होते हैं, ठीक है। जो कभी लेकिन अगर आपने तो ये जो कहा, उन्होंने बता दिया कि डेवलपमेंट है, आपका हक है, आप पे एहसान नहीं है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस वक्त की परफॉर्मेंस देखी जाए, जो हुकूमत डिलीवर कर रही थी या नहीं कर रही थी, तो उस पे तो आप में हर जगह पे जो तज्जिए हो रहे थे वो यही थे कि बहुत बुरी हालत है, महंगाई बहुत बढ़ गई थी, और ये तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद
یہ اس موجودہ حکومت پہ ان تمام جماعتوں پہ تنقید ہوئی تھی جو پی ڈی ایم کا حصہ بنی تھی کہ اگر آپ یہ نہ لے کر آتے اور پی ٹی آئی کی حکومت چلتی رہتی اپنی مدت پوری کر لیتی تو ان کو تو ویسے ہی ان کی پرفارمنس کی بنیاد پہ لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالنے تھے. یہ تو آپ نے ان کو ایک طریقے سے مزید بڑا کر دیا ہے یا مزید جو ہے وہ عوام کی نظروں میں مظلوم بنا دیا ہے تحریک عدم اعتماد لا کے. آپ نے جس طرح سے شہباز میاں صاحب کی بات سنی, پی جے میر صاحب, کہ اس وقت ان کو آفر ہوئی پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ آئیے ہمارے ساتھ مل کے حکومت بنائیں, لیکن وہ ایک بہت لوگ کہتے ہیں نا کہ خان صاحب سب کچھ ہو سکتے ہیں لیکن وہ ایک سیاست دان نہیں ہے, کیونکہ سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی ہے, آپ کو پھر یہاں بھی بات کرنی ہے وہاں بھی بات کرنی ہے, جو کہ اب وہ کر رہے ہیں. محمود اچکزئی جن کا مذاق اڑاتے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے, اب وہ ان کو صدر بھی بنا دیا انہوں نے, یا ان کے نومینی بھی وہی تھے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر ان کے لوگ چلے گئے, وفد چلا گیا ان سے بات کرنے کے لیے. ریجیڈیٹی تو ہے, فلیکسیبلٹی نہیں دکھائی خان صاحب نے. کیا یہی وجہ ہے کہ ابھی بھی وہ جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہو پا رہا, کیونکہ جیل میں ہونے کے باوجود بھی وہ سخت بیانات دے رہے ہیں, وہ جس طریقے سے فوج کے سربراہ کو ان پہ الزامات لگا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مستقبل قریب میں اس رویے کے ساتھ, اتنی سختی کے ساتھ کہیں پر بھی کوئی انگیجمنٹ ہو سکتی ہے؟ اللہ کے فضل سے جس طرح یہ بیانات دے رہے ہیں تو میں فیل کرتا ہوں کہ اگلے 5-6 سال اندر ہی رہیں گے. دیکھیں دنیا کے اندر کہیں بھی اگر آپ نے سیاست کرنی ہے, سیاست کا جس طرح آپ نے کہا نا یہ کوئی اینڈ نہیں ہوتا, آپ چلتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. عمران نے 2 موقع بالکل گوائے. جب ان کی پاپولیرٹی 92 ورلڈ کپ کے بعد تھی تو خود نواز شریف نے کہا کہ یار اس کو لے کے آ, اس کو بیٹھ کے بات کرتے ہیں. انہوں نے اس کو کہا اس کو ہم فورن منسٹری بھی دے دیں گے, اس کو سیٹیں بھی دے دیں گے اس کی پارٹی کو. حالانکہ اس وقت یہ اتنا ایکٹیو نہیں تھا عمران, لیکن لاسٹ منٹ میں اس نے ڈچ کر دیا. یہ میٹنگ ہونی تھی نواب صادق حسین قریشی کے گھر پہ, اور یہ میں نے نواز کا میں کہا یار وہ نہیں آ رہا, چلو. اب پیپلز پارٹی نے جب ہاتھ آپ کو دیا ہے آپ پکڑ لینا چاہیے تھا. پیپلز پارٹی ایک نیشنل پارٹی ہے. آپ کی کیا ان کی ساتھ کوئی جانی دشمنی ہے آپ کی؟ کیا ان کے کٹے اٹھا کے لے گئے ہیں؟ اور بھائی آپ کا اگر نہیں بنتا لیکن پولیٹیکلی تو آپ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہو, آپ پی ایم ایل این کے ساتھ بھی ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہو. آپ لون رینجر بن کے ملک نہیں چلا سکتے, آپ نے سب کے ساتھ مل کے چلنا ہے. اور اگر آپ سوچتے ہیں کہ 1-on-1 لے کے آگے ہیں اور آپ کمال اتا ترک بن گئے ہیں, اور میرے بھائی دنیا کے اندر کمال اتا ترک بھی اس طرح ہی مار کھا گیا تھا. آپ نے مل کے چلنا ہے. اور جب تک کوئی بھی ہو, whether it is A, B اور C پولیٹیکل پارٹی, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کمپلیٹ مینڈیٹ ان کو مل جائے گا, یہ سب خواب دیکھ رہے ہیں. جب تک آپ مل کے نہیں چلو گے اور ایک دوسرے کو اگری ٹو ڈس اگری, نو ہارم ان اٹ. لیکن پھر آپ آرمی چیف کو اور اس کو آپ انڈلج کر رہے ہو اس کے اندر, تو آپ پھر آپ کے پاس رستے کوئی نہیں ہے. میں نے کل کسی کو کہا تھا سعدیہ کہ until and unless the army chief and Imran Khan don't to sit together, یہ ڈائلیما رہے گا اور آپ کو اندر ایک پولیٹیکل ٹربولنس کمپلیٹلی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو انگیجمنٹ ہے, اگر وہ تو انگیجمنٹ کے بھی کچھ رولز ہوتے ہیں, اگر ان رولز آف انگیجمنٹ کو آپ فالو نہیں کریں گے اور آپ اتنا زیادہ یہ سخت ایک نیریٹو بناتے رہیں گے تو اس پہ تو پھر کچھ بھی چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. بہرحال آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر. بہت بہت شکریہ پی جے میر صاحب, مجاہد بریلوی صاحب, نصر اللہ ملک صاحب فار جوائننگ us on the show. That's all for tonight. Good night and اللہ حافظ.